अमेरिका और ईरान की जंग तो बंद हो गई, लेकिन ये जंग कौन जीता या इस जंग में किसका पलड़ा भारी रहा, इसका वाज़ेह इशारा दो बातों में मौजूद है, जिसमें से एक खुद डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट है। दूसरी बात, अगर ये जंग जारी रहती तो सबसे ज़्यादा नुकसान किस मुल्क का होता? जी हाँ, ईरान का नहीं, अमेरिका का नहीं, इसराइल का नहीं, खित्ते के एक और मुल्क का जो सबसे ज़्यादा नखरे दिखा रहा है। क्यों? जंग की जीत या जंग की बरतरी का जो सबसे बड़ा और अहम तरीन इशारा है और अहम तरीन बात है वो ये है कि जंग ख़त्म होने से पहले जंग का पूरा मैदान बदल चुका था। जंग का महवर और जंग का मैदान आबनाए हुर्मुज़ बन चुकी थी। एक बहुत बड़ी तब्दीली थी और आबनाए हुर्मुज़ पर मुकम्मल अजारादारी, लिवरेज ईरान की हो चुकी थी। ईरान की मर्ज़ी के बग़ैर उसे साल हा साल तक खोलना मुमकिन ही नहीं था, और अगर आबनाए हुर्मुज़ बंद रहती तो दुनिया की मईशत तबाह होकर रह जाती, जिसको कहते हैं इकोनॉमिक डिप्रेशन। रिसेशन नहीं, रिसेशन थोड़ा बहुत नुकसान होता है, डिप्रेशन बहुत बड़ी तबाही होती, ऐसी तबाही जो दुनिया की मईशत में 1920 की दहाई में आई थी और उसके बाद वैसा नुकसान, वैसी तबाही नहीं आई थी। उस तरह की तबाही का ख़तरा था। तो लिवरेज ईरान के पास जा चुकी थी, ईरान के हाथ में थी इस जंग बंदी से पहले। और इससे मुतल्लिका एक और बड़ी अहम बात है। वो अहम बात ये है कि गुज़श्ता 50 साल से ज़्यादा खारजा पॉलिसी का, अमरीकी खारजा पॉलिसी का जो महवर रहा है इस इलाके में, मिडल ईस्ट में, अरब मुल्कों में, वो ये रहा है कि इस खित्ते में कोई भी मुल्क ऑयल हेजिमान बनकर ना उभरे, यानी ऐसा मुल्क बनकर ना उभरे जिसका इस खित्ते के तेल पर कंट्रोल। ये बुनियादी महवर रहा है अमेरिका की खारजा पॉलिसी का। इस अरसे में ये जहन में रखिए। इसीलिए अरब ममालिक के मुकाबिल इसराइल को खड़ा किया गया, उसको पाला गया, ताकि अरब मुल्क खुद अपने तेल के ऊपर ताकतवर न बन जाए। और इस जंग का जो सबसे बड़ा नतीजा निकला है वो ये निकला है कि आज ईरान मिडल ईस्ट के तेल का हेजमान है, उसकी अजारादारी उस तेल पर कायम हो गई है, और ये ट्रूस उससे वो रियायत हासिल करता है कि तेल आबनाए हुर्मुज़ से गुजर सके। अब हम दो मैसेजेस का तज्जिया करते हैं। एक मैसेज वो जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराक्ची ने दिया है, और दूसरा डोनाल्ड ट्रंप ने दिया है। इसके अंदर हमें छुपे हुए कुछ पैगामात नज़र आते हैं। वो क्या है? देखिए, अब्बास अराक्ची का जो पैगाम है उस लिहाज से बहुत अहम है कि उसको डोनाल्ड ट्रंप ने शेयर किया है, और मैं इसको वहीं से लेकर आपसे इसके बारे में बात कर रहा हूँ। अब्बास अराक्ची के पैगाम में एक तो ज़ाहिर है पाकिस्तान का शुक्रिया है, और ये कहा गया है कि बिरादर मुल्क पाकिस्तान के पैगाम के ऊपर हम ये कर रहे हैं। लेकिन उससे अगली बात यह है कि अमरीकी सदर की दरख्वास्त पर, यानी बाकायदा उसने कहा कि एक रिक्वेस्ट की गई है अमेरिका की तरफ से, जिसको ईरान रेस्पॉन्ड कर रहा है। तो यहाँ पे ईरान असर्ट कर रहा है कि वो पोजीशन ऑफ वीकनेस में नहीं है, और इस पैगाम को अमरीकी सदर खुद शेयर कर रहे हैं। अगली बात, अब्बास अराक्ची ये कहते हैं कि जो मुज़ाकरात होंगे, एक तो उनकी बुनियाद अमेरिका के 15 पॉइंट होंगे, और दूसरी बात तो ये कहते हैं कि ईरान के 10 पॉइंट्स को, जो ईरान ने अभी 10 पॉइंट्स दिए हैं उनको, और उस प्रपोज़ल को, यानी 10 पॉइंट की जो तजवीज़ है मुज़ाकरात के लिए, उसको अमेरिका ने मुज़ाकरात के फ्रेमवर्क के तौर पे कबूल कर लिया, यानी उसके गिर्द मुज़ाकरात होंगे। इससे और अगली बात वो करते हैं, इसको तवज्जो दीजिएगा। वो कहते हैं कि 2 हफ्ते तक हुर्मुज़ खुली रहेगी, लेकिन इसमें ईरानी फ़ौज की कोऑर्डिनेशन होगी। ये ईरान की फ़ौज की कोऑर्डिनेशन से खुली रहेगी, और इसमें जो टेक्निकल इश्यूज़ हैं उनको मद्देनज़र रखा जाएगा। यानी एक तो वो असर्ट कर रहे हैं कि फ़ौजी कंट्रोल हुर्मुज़ पर ईरान का बरकरार रहेगा, और अगली बात वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास ये बहाना मौजूद होगा टेक्निकल इश्यूज़ का कि हम किसी जहाज़ को रोक दें, किसी को आने दें, किसी को ना आने दें। अब चलते हैं डोनाल्ड ट्रंप के पैगाम की तरफ।
ان کا جو میسج آیا ٹروتھ سوشل پر وہ کیا کہتا ہے. بہت سی ادھر ادھر کی جو باتیں وہ کیا کرتے ہیں، آپ پڑھ چکے ہیں، لیکن جو بنیادی بات ہے اس کو پڑھتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایران کی 10 پوائنٹ پرپوزل مل گئی ہے اور ہمارے خیال میں مذاکرات کے لیے یہ قابل عمل بنیاد ہو سکتی ہے. ذہن میں رکھیے کہ ان 10 پوائنٹس میں واحد چیز جو ایران دینے کا وعدہ کر رہا ہے وہ نیوکلیئر پروگرام پر رعایت ہے، جو ویسے ہی ایران دینے کو تیار تھا. لیکن اس میں جو زیادہ باتیں ہیں وہ چیزیں ہیں جو ایران لینا چاہتا ہے. اب کی بار ایسا نہیں ہوگا کہ جیسے پچھلی دفعہ امریکہ اور اسرائیل آئے تھے اور بمباری کر کے بھاگ گئے تھے. اس بار امریکہ کے لیے، اسرائیل کے لیے بمباری کر کے وکٹری ڈکلیئر کر کے بھاگنا ممکن ہی نہیں تھا، کیونکہ ان کے جانے کے باوجود بھی ہرمز نے بند رہنا تھا. اس لیے ایران سے مذاکرات کرنا لازم تھا، اور جب ایران سے مذاکرات ہوں گے تو ایران کی شرائط پر ہوں گے اور ایران کو اس کے نتیجے میں بہت کچھ دینا پڑے گا. تو پھر آپ خود فیصلہ کیجئے کہ ابھی تک فتح کیسے ہوئی، کیونکہ جنگ میں فتح کا تعین اس بات سے کیا جاتا ہے کہ جس نے جنگ شروع کی تھی کیا اس کے مقاصد حاصل ہوئے یا نہیں ہوئے. اور جنگ جن اسٹریٹجک مقاصد کے لیے کی گئی تھی، یعنی جن بڑے مقاصد کے لیے حاصل کی گئی تھی، سیاسی مقاصد کے لیے شروع کی گئی تھی، کیا وہ مقاصد حاصل ہوئے یا نہیں ہوئے، اس وقت ہم اس تفصیل میں نہیں جاتے. دوسری بات، اگر یہ جنگ جاری رہتی تو سب سے زیادہ نقصان کس کا ہوتا؟ ایران کا بہت سا نقصان ہوتا. وہ جنگ کا حصہ ہے، اس کے خلاف جنگ لڑی جا رہی تھی یقیناً. اور ٹرمپ نے کہا کہ میں تمہاری تہذیب تباہ کر دوں گا، یعنی وہ کام جو منگول نہیں کر سکے وہ ٹرمپ نے کہا کہ میں کر دوں گا. آپ کو پتہ ہے منگول آئے تھے، منگولوں نے فتح کیا، منگولوں کی تہذیب ختم ہو گئی، منگول وہاں جذب ہو گئے، ایران ختم نہیں ہوا. اس سے پہلے جب عرب بھی آئے تھے تو ان کی بھی زبان بدل گئی. اسلامی تہذیب کی پوری 1000 سال تک اسلامی تہذیب کی زبان فارسی بن گئی اور ہم بھی اس کا حصہ بن گئے. تو دعویٰ تو یہ تھا کہ ایران کی تہذیب کو تباہ کروں گا، لیکن تہذیبیں تباہ نہیں ہوتی. نقصان ایران کو بہت زیادہ یقیناً ہونا تھا. اسرائیل کا نقصان بھی ہو رہا تھا، ریجن کا بھی، لیکن سب سے زیادہ نقصان اس ملک کا ہونا تھا جو سب سے زیادہ اچھل رہا ہے، جو سب سے زیادہ شوقین ہے اس جنگ کا، اور وہ ہے متحدہ عرب امارات UAE. جی ہاں، کیونکہ آج کے دن اگر ٹرمپ ایران کے مین انفراسٹرکچر پر، بڑے انفراسٹرکچر پر حملہ کر دیتا، اس کے پاور اسٹیشنز پر حملہ کر دیتا، تو پھر اس کے جواب میں ایران نے UAE کے پاور اسٹیشنز، ڈی سیلینیشن سینٹرز کو اڑانا تھا، دوسری چیزوں کو بھی اڑانا تھا. اور UAE وہ ملک ہے جو بجلی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، جو ڈی سیلینیٹڈ واٹر یعنی سمندر سے صاف کیے ہوئے پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا، جس کو 90% غیر ملکیوں کی ضرورت ہے اپنے آپ کو چلانے، اور جس کے لیے جنگ سب سے زیادہ تباہ کن ہے، کیونکہ اس کی پوری معیشت اس ساکھ پر بنی ہے کہ میں بہت محفوظ ہوں، میں دنیا کے لیے بہت اٹریکٹیو ہوں. تو اس جنگ کا جاری رہنا اگر کسی ملک کو مکمل طور پہ تباہ کر سکتا تھا تو وہ UAE تھا، جو بجائے پاکستان کے مشکور ہونے کے ہم سے ناراض ہو رہا ہے. ہمارا بھائی ہے، بہت پرانے ہمارے تعلقات ہیں، یہ دور گزر جائے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ.